अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। हक़ाइक़ टीवी के ज़रिए हम आप तक बहुत से हक़ाइक़ पहुंचाते रहे। आज हम एक ऐसी हकीकत पहुंचाने जा रहे हैं कि जो आप सुन के एंजॉय भी करेंगे और आपको पाकिस्तानी तारीख़ और आवाम के मिजाज का भी अच्छी तरह पता चल जाएगा। हम शुक्रगुज़ार हैं मरियम सफदर के कि उसने पूरी कोशिश करके आवाम को इस बात के लिए तैयार कर लिया कि वो वोट की बजाय नोट को इज़्ज़त दे। उसने जलसों पे इतना पैसा खर्च किया, उसे जज साहब के गलीज़ फिल्में बनाने के लिए बेपनाह पैसा खर्च किया। उसने लोगों को इस तरीके से ब्लैकमेल करने के जवाब ढूंढे कि जो लोगों को पहले नहीं पता था और अब वो उनसे भी आशना हो चुके। उसने ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल की कि कोई आम आदमी उस ज़ुबान को ना तो अप्रिशिएट कर सकता था और ना ही वो किसी जगह पसंद की जाती थी, लेकिन वो ज़ुबान भी उन्होंने पब्लिक में आम कर दी। तो इसके लिए हम मरियम सफदर के बहुत ममनून हैं और इसके साथ साथ एक और भी शुक्रगुज़ार है कि उन्होंने वोट के साथ साथ एक और भी बहुत बड़ा काम कर दिया कि झूठ को भी इज़्ज़त दो। नोट के साथ साथ झूठ को भी इज़्ज़त दो। झूठ आपको पता ही है, आपके सामने है, उसके टीवी के बयानात आपके सामने हैं जिसमें जी मेरी आप लंदन में क्या प्रॉपर्टी ढूंढती है, मेरी तो पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं, मैं तो किसी जगह ना मैं बेनिफिशरी हूँ ना कुछ हूँ। और प्रॉपर्टी नहीं प्रॉपर्टीज़ निकल आई, बेनिफिशरी नहीं बेनिफिशरीज़ ये निकल आई और अरबों रुपए के ये आसामी साबित हो गई। लेकिन क्या उसके चेहरे पे कोई एक लम्हे के लिए भी इसका कुछ तकलीफ़ का इजहार हुआ कि मेरा झूठ नंगा हो गया? यही महारत है उसकी। इसके बाद आप आ जाएं, जो कितने झूठ बोले हैं आप सुनते जाएं। इससे मैं कह रहा हूँ झूठ को इज्जत देने का भी रवाज इसी ने डाला है कि शहबाज शरीफ के बारे में बयान दिया कि वो एक बहुत बड़े आदमी का बेटा है और शहबाज शरीफ का बयान टीवी पे मौजूद है, वीडियो पे मौजूद है, आप यूट्यूब में मौजूद है कि मैं एक बहुत ही मामूली आदमी का बेटा हूँ जिसने मजदूरी से अपनी ज़िंदगी शुरू की थी। ये उसे अरबपति बना रही है कि अरबपति बाप का बेटा था। इसके बाद आप आ जाए जाली कतरी खत, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने भी जाली करार दे दिया और जो फांट लगाई कैलिब्री फांट जो है वो भी सारे ज़माने को पता चल गया कि इसने वहाँ भी फ्रॉड करवाया था। अब कौन कौन से झूठ, मतलब यहाँ तो ये कहा जा सकता है ना तुम कितने झूठ बोलोगे, तुम कितने झूठ बोलोगी। तो यहाँ इसने झूठ को भी इज्जत देने का, इसलिए कि झूठ के बारे में कुरान क्या कहता है, अल्लाह क्या कहता है कि झूठे पे अल्लाह और उसके फरिश्ते लानत भेजते हैं। अब मैं उनके लिए कुछ नहीं कहूँगा जो इसके इन झूठों को सच्चा साबित करने के लिए जानते हुए कि भी ये झूठ है, बेचारे अपने खामखा अपनी आकबत ख़राब करते हैं, अपने ज़ुबानों पे वो कलमात लाते हैं जो इनका अंदर से इनका ज़मीर भी ने यकीनी तौर पे जूतियाँ नहीं थप्पड़ नहीं इन्हें गुर्ज मारता होगा कि यार क्या हो गया तुम्हें कि तुम एक झूठ के बंदे की जिस पे अल्लाह और उसके फरिश्ते लानत भेज रहे हैं तुम उसकी तायद कर रहे हो। क्या तुम भी लानतियों में शामिल होना चाहते हो? लेकिन आफरीन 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 उन लोगों पे जो आज भी उसे कहते हैं जी ये लीडर है, ये राहबर है। कमाल की बात है कि हम राहजनों को राहबर का नाम दे दिया हुआ है, हमने शायद डिक्शनरी तब्दील कर दी। इसके बाद आप आ जाए, हमें मुबारकबाद देनी है। आज का प्रोग्राम खसूसी तौर पे मरियम सफदर के लिए मुबारकबाद के सारे प्रोग्राम हैं, सारे जो फ़िक्रात हैं वो मरियम सफदर को मुबारकबाद के हैं। पीपल्स पार्टी हकीकत में अपनी मौत आप मर चुकी थी। जरदारी साहब कई महीनों से गोशा आफियत में चले गए थे, जबकि उनका नाम भी कहीं नहीं बोला जाता था, स्वाय
عدالتوں میں تاریخیوں کے موقعوں پہ آج یہی مریم نواز شریف جس کے باپ نے مرحومہ شہید بی بی کی وہ تصویریں جہازوں کے ذریعے گرائیں جو کہیں بھی نہ اس کا ذکر کیا جا سکتا نہ بیان کیا جا سکتا، آج وہ ان کے مزارات پہ کھڑی ہو کے کہہ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی زندہ باد، بے نظیر شہید زندہ باد، بھٹو زندہ باد۔ اس کے باپ نے کیا کہا تھا وہ آپ ٹی وی پہ دیکھ لیں، اس کے چچا نے کیا تھا وہ بھی ٹی وی پہ دیکھ لیں۔ تو یہ اس کو ہمیں مبارکباد دینا ہے کہ پیپلز پارٹی شاید کبھی زندہ نہ ہو سکتی اگر یہ اپنی ان حرکتوں کی وجہ سے اس کو زندہ نہ کر دیتی۔ اور یقین جانیں میں نے ایک اور مبارکباد بھی دینی ہے کہ فضل الرحمان کا ایک اپنے طور پہ امیج تھا مذہبی رہنما کے طور پہ، وہ کیا تھا کیا نہیں تھا کیا ہے ہم نہیں جانتے، کیونکہ جس کے بارے میں ہم نہیں جانتے اس کے بارے میں کوئی بات بھی نہیں کرنا چاہتے، لیکن اس کے اپنے بندے جو 4 ستون تھے اس کی جماعت کے، انہوں نے اٹھ کے کہہ دیا کہ جناب آپ تو ایک دینی جماعت تھے، دینی جماعت کے سربراہ تھے، جس کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا سیاست میں، جس کا کوئی تعلق نہیں تھا پراپرٹی بنانے میں، خرید و فروخت میں، تو آپ ہمیں کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ وہ آپ مولانا فضل الرحمان سے یہ سوال کر رہے ہیں، اور اس کا کریڈٹ بھی اسی مریم صفدر کو جاتا ہے کہ اس نے فضل الرحمان کی جماعت میں بھی توڑ پھوڑ کر دی، اور اس نے پاکستان کی سیاست میں وہ طوفان لائی ہے کہ جو شاید ضیاء الحق پیپلز پارٹی کے لیے نہ لا سکا تھا۔ تو میں مبارکباد دیتا ہوں مریم صفدر کو کہ اگر اس طرح کی کوششیں جاری رہیں تو پاکستان میں غالباً حزب مخالف نام کی کوئی چیز ہمیشہ کے لیے مٹ جائے گی۔ تو میں عوام سے بھی اپنے ناظرین سے بھی یہی درخواست کرتا ہوں کہ آج وہ بھی مریم صفدر کو مبارکباد دیں کہ ملکی سیاست میں توڑ پھوڑ، ملکی سیاست میں یہ ایک قسم کی کہہ لیں وہ طوفان جو حزب مخالف کو ہمیشہ کے لیے بہا کے لے جائے گا، اس کا کریڈٹ بھی اسی مریم صفدر کو جاتا ہے۔ ناظرین آپ بھی سوچ لیں، اگر کبھی بھی زندگی میں کسی جھوٹ کی تائید کرنی ہے، کسی جھوٹ کی وکالت کرنی ہے، تو پھر سن لیں اللہ اور اس کے فرشتے اس پہ لعنت بھیجتے ہیں۔ کیا آپ ان میں شامل ہونا چاہتے ہیں جن میں اللہ اور اس کے فرشتے بھی ناراض ہیں اور لعنت بھیج رہے ہیں؟ کس کی تائید کر رہے ہیں آپ؟ کن لوگوں کے لیے پیچھے آپ پھر رہے ہیں؟ کہاں تک آپ ان کا پیچھا کریں گے؟ کیا جہنم میں بھی آپ ان کے ساتھ جائیں گے؟ بتا تو دیں ایک دفعہ، ذرا اپنے آپ سے سوال کر لیں کہ لوٹا انہوں نے، مال انہوں نے کھایا، پراپرٹیاں انہوں نے بنائیں، عوام کو انہوں نے ذلیل و خوار کر دیا، آپ ان کی خاطر گناہ پہ سر لے رہے ہیں؟ آفرین آپ پہ، آفرین ان لوگوں پہ جو جھوٹ کی آج بھی تائید کرتے ہیں۔ تو جناب ایک دفعہ تو سوچئے، ایک دفعہ تو غور کیجئے کہ کیا آپ نے اپنی زندگی انہی جھوٹوں کے سائے تلے گزارنی ہے اور اللہ کی لعنتوں میں گزارنی ہے، یا کبھی آپ اللہ سے معافی مانگ کے اسے کہیں گے کہ یا اللہ مجھ سے غلطی ہوئی، میں اندھیرے میں تھا، مجھے روشنی دکھا اور مجھے ان جھوٹوں کے چنگل سے آزاد فرما دے۔ ناظرین بہت شکریہ آپ کا، مجھے یقین ہے کہ آپ میرے الفاظ پہ کچھ تو غور کرتے ہوئے جھوٹ کی جیسی بڑی لعنت سے بچنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ حافظ۔